औज़ुबिल्लाहिस्समीउल-अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मज़ाहिब के सरदार दीन इस्लाम के पैरोकारों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, आज का टॉपिक जो है वो है अक़ीक़ा। अक़ीक़ा जो है, ओरिजिनली दिस वर्ड डिराइव्ड फ्रॉम अक एंड क़ाफ। इसका मतलब होता है टू कट एंड श्रेड। तो अकीके में क्या होता है कि बच्चे के बाल जो हैं वो मूड़ दिए जाते हैं, साफ किए जाते हैं। बाप का बच्चे की विलादत के ऊपर खुश होना, ये औरत की खुशी को बढ़ाता है और उसके इत्मीनान का सबब बनता है। जब बाप अपने नौमौलूद बच्चे की विलादत पे अगर नाराज हो जाए, चला जाए, तो औरत सोचेगी इसने शायद इसको अपना बच्चा ही तस्लीम नहीं किया। तो अकीका जो ऐसी रस्म है कि बाप जो है वो खुशी का इजहार करता है, इसमें शुक्राना भी है और इसमें इत्मीनान भी है फैमिली के लिए और बीवी के लिए। ये रस्म जो मुसलमान करते हैं, ये इलान नबूवत से पहले, इस्लाम से पहले मुशरिकीन भी किया करते थे। वो क्या करते थे कि जब बच्चा पैदा होता था तो जानवर को ज़िबा करते। ज़िबा करने के बाद वो बच्चे को जब शेव करते तो उसके सर के ऊपर जानवर का खून जो है वो मल देते। इस्लाम जब आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवर की कुर्बानी की रस्म को तो बरकरार रखा, लेकिन वो जो सर के ऊपर, बच्चे के सर को शेव करने के बाद जो ऊपर मल दिया जाता था खून, उसको मुस्तरद कर दिया। तो क्या करते थे, जाफरान के अंदर कुछ खुशबू मिलाकर, उसे हलूक बोलते, वो मिलाकर वो बच्चे के सर पे मल दिया जाता। और फिर इस्लाम में और दूसरी चीजों में फर्क क्या है? मुशरिकीन शायद ज़िबा करते होंगे बुतों के नाम पर जानवर को, लेकिन इस्लाम के अंदर जो अकीका की रस्म है, 7वें दिन जानवर जो ज़िबा किया जाता है, वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत अदा की जाती है और अल्लाह के नाम पर जानवर को कुर्बान किया जाता है। और यह ऐलान किया जाता है कि जो बच्चा पैदा हुआ है यह भी मिल्लत इब्राहीमी का एक फर्द बन गया है। अब जो अमीर आदमी है वो बच्चे की तरफ से 2 बकरे दे दें, उनके पास अगर पैसे हैं, और लड़की की तरफ से 1 बकरा। अब बकरी भी दे सकते हैं और बकरा भी दे सकते हैं। यहूदी क्या करते हैं थे कि वो लड़के की तरफ से तो देते थे, लड़की की तरफ से नहीं देते थे। तो इस्लाम जो है वो शुक्राना अदा करवा रहा है लड़के की तरफ से भी और लड़की की तरफ से। एक हदीस मुबारक है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो जब आपके नवासा हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो पैदा हुए, तो चूंकि हालात जो है वो ठीक नहीं थे, तो क्या किया, 1 बकरी को ज़िबा किया गया। वैसे ये है कि लड़के की तरफ से 2 किए जाएं और लड़की की तरफ से 1। अन अमर इब्न शुऐब अन अबीही अन जद्दिही क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन वलिद लहू वलदुन फअहब्ब अन यनसक अन्हु फलयनसक अनिल गुलाम शातैन व अनिल जारियत शातन। जिसके बच्चा पैदा हो वो उसकी तरफ से अकीका की कुर्बानी करना चाहे तो लड़के की तरफ से 2 बकरियां और लड़की की तरफ से 1 बकरी जो है वो कुर्बानी करे। तो इसमें कोई गरज नहीं है कि वो बकरी हो या बकरा ही हो। वला यदुर्रुकुम ज़ुखरानन कुन्ना औ नासन, वो इसमें कोई हर्ज नहीं कि अकीका का जानवर जो है वो नर हो या मादा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये कुर्बानी जो है वो क्यों की जाती? हजरत अनिल हसन अन समरा बिन जुंदब अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल कुल्लु गुलामिन रहीनतुन बिअक़ीक़तिही तुज़बहु अन्हु यौम साबिही व युहलक़ु व युसम्मा। हर बच्चा अपने अकीका के जानवर के अवज़ रहन होता है जो 7वें दिन उसकी तरफ से कुर्बानी किया जाए और उसका सर मुड़वा दिया जाए और नाम रखा जाए। तो जब आप कुर्बानी करते हो बच्चे की तरफ से तो वो मुसीबतें जो हैं वो उससे टल जाती है। और फिर
یہ جو قربانی ہے یعنی مطلب کہ عقیقے کا جو بکرا ہے یہ باپ بھی دے سکتا ہے، نانا بھی دے سکتا ہے، دادا بھی دے سکتا ہے، رشتہ دار بھی دے سکتا ہے۔ اب اس کی دلیل جو ہے وہ یہ ہے، ترمذی شریف کے اندر ہے، عن علی بن ابی طالب قال عق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الحسن بشاة وقال یا فاطمہ احلقی راسه وتصدقی بزینة شعره فدة فوزناه فكان وزنه درہما او بعد درہم۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے ایک بکری دی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، اور ماں باپ کو عقیقے کے اندر خالی نہیں رکھا، کہا کہ بی بی فاطمہ سے کہا کہ تم اس کی شیو کر دو، سر کو مونڈ دو، اور جو بال ہیں اس کے وزن کے برابر جو ہے وہ چاندی صدقہ کر دو۔ تو وہ چاندی جو ہے وہ 1 درہم یا کچھ درہم جو ہے وہ بنی، تو وہ جو ہے وہ وزن کر دیا۔ تو خواتین حضرات، عقیقہ جو ہے یہ 7ویں دن کا کہا گیا کہ 7ویں دن جو ہے یہ سنت ہے، جانور ذبح کریں، اس کا سر مونڈیں، اچھا سا جو ہے اس کا نام رکھیں۔ 7واں دن جو ہے وہ کیوں کہا گیا؟ 7 کا عدد جو ہے ہمارے اسلام کے اندر بہت متبرک جو ہے وہ مانا جاتا ہے۔ ویسے اس میں حکمت یہ ہے کہ 7ویں دن تک زچہ یعنی ماں جو ہے وہ بھی کچھ اچھی حالت میں ہو جاتی، اور بچہ بھی تھوڑا سا وہ بیرونی ہوا کو اپنی سکن کے اوپر محسوس کر لیتا ہے، اور اگر آپ جو ہی وہ پیدا ہو اسی وقت اگر شیو کر دیں گے یا کوئی چیز لگائیں گے تو ری ایکشن ہو سکتا ہے، لیکن 7 دن تک وہ ہوا کے اثرات کو لے کر وہ ان چیزوں کو جو ہے وہ برداشت کر لیتا ہے۔ تو 7ویں دن جو ہے وہ اکٹھا کیا جائے اور نام، اور پھر جب بچہ پیدا ہو تو ہمارے ہاں جو ہے وہ آغاز تعلیم کا پیدائش ہی سے ہو جاتا ہے، یہ یاد رکھیے، پیدائش ہی سے ہو جاتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اس کا انتظار کریں گے 3 سال کا ہو 4 سال کا ہو تو تب اس کو تعلیم، نہیں، پیدا ہوا تعلیم شروع، دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامہ کہیں، یہ بھی سنت ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، ترمذی شریف میں اور ابو داؤد شریف میں ہے۔ رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذن فی اذن الحسن بن علی حین ولدته فاطمہ بالصلاۃ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن بن علی کے کان میں نماز والی اذان پڑھتے ہوئے دیکھا، حضرت ابو رافع کہہ رہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اذان بھی ثابت ہوئی، اور یہ تو خواتین حضرات جس کے ہاں بھی بچہ پیدا ہو، اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو لڑکا ہے تو 2 بکریاں، نر یا مادہ 2، اگر لڑکی ہے تو 1 اللہ کی راہ میں جو ہے وہ قربان کیجئے، اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ لڑکے کی طرف سے 1 بھی جانور قربان کر سکتے ہیں، اور اگر پیسے بالکل ہی آپ غریب ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، آپ نہ کیجئے، لیکن اگر ہیں تو خدا کا شکر ادا کیجئے اور اس بات کا اعلان کیجئے کہ یہ بچہ جو پیدا ہوا ہے اس بچے کو ہم نے ملت ابراہیمی کا فرد بنا دیا ہے۔ اور پھر بچہ جو ہے وہ پیدا ہو، آپ لوگوں کو چیریٹی کریں، بلائیں، پکا ہوا کھانا پکا کے گوشت دے دیں، کچا بھی آپ دے سکتے ہیں، اور بچے کا جو ہے وہ اچھا سا نام رکھیے، عبداللہ، عبد الرحمن، نبیوں کے نام یا وہ نام کے جن کے میننگ بڑے اچھے ہوتے ہیں، آپ اپنے بچوں کے نام رکھیے۔ تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بیٹوں کو، بچوں کو ادب سکھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں ایک اور جملہ کہا ہے کہ جب تمہارا بچہ بولنے کے قابل ہو تو لا الہ الا اللہ سب سے پہلے سکھاؤ، اور جب وہ موت کے قریب ہو جائے آدمی تو تب بھی لا الہ الا اللہ کہو۔ تو ہمارا آغاز بھی خدا کے نام سے ہونا چاہیے، اور ہمارا دنیا سے جانا، ہمارا اختتام بھی خدا کے نام پہ ہونا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔